नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़िज़ सामीईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामीईन व नाज़रीन, इंसान के हालात के अंदर हमेशा नशेब व फराज आता रहता है। कभी वो इंसान खुश होता है तो कभी इंसान गमज़दा होता है, गमगीन होता है। कभी उसके अंदर इर्द गिर्द के हालात, मुश्किलात, परेशानियों के अंदर इजाफ़ा होता है तो कभी खुशियों के अंदर इजाफ़ा होना शुरू हो जाता है। कभी वो इंसान तंदुरुस्त तवाना होता है तो कभी इंसान के ऊपर बीमारियां आती रहती हैं। तो ये नशेब व फराज ज़िंदगी का एक हिस्सा है। इसके अंदर इंसान को घबराना बिल्कुल नहीं चाहिए। घबराए तो वो जिसका रब ना हो या रब के साथ ताल्लुक़ ना हो। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें मुसलमान पैदा किया है और मुसलमान का अल्लाह के ऊपर कामिल यकीन होता है और कामिल अल्लाह तबारक व तआला से राब्ता भी होता है। तो इसलिए परेशानियों से, उलझनों से बिल्कुल घबराना हरगिज़ नहीं चाहिए। अगर कोई परेशानी, मुश्किल आती है तो बंदे को अल्लाह तबारक व तआला के साथ रुजू कर लेना चाहिए। इस रुजू करने के बहुत सारे फ़ायदे भी होते हैं, दुनियावी और उखरवी हवाले से। लेकिन अगर हम परेशानियाँ आएँ, उलझने आएँ, बजाय अल्लाह तबारक व तआला से ताल्लुक़ जोड़ने के हम अगर अल्लाह तबारक व तआला से ताल्लुक़ नहीं जोड़ेंगे, अब शराब की बोतलें उठाकर बहर फिरेंगे, अपने आप को अज़ियत के अंदर मुब्तला कर दें, कमरे के अंदर कुंडी लगा के अपने आप को बंद कर देंगे, तो या ये तो ख़ुदकुशी के मुतरादिफ़ है। या ख़ुदकुशियाँ भी बाज़ दफ़ा लोग कर देते हैं। नहर दरिया हालात से तंग आकर नहर दरिया के अंदर छलांग लगा दी, बिजली का करंट लगा, या ख़ुदकुशी किसी भी सूरत में वो कर लेते हैं। ऐसे सैकड़ों नहीं हज़ारों वाक़यात हैं। तो जब हम अल्लाह ताला से ताल्लुक़ जोड़ेंगे तो फिर इस किस्म की नौबत नहीं आएगी, ख़ुदकुशी की नौबत नहीं आएगी, हालात की तंगी दामा का रोना हम नहीं रोएंगे, हम परेशानी उलझनों से घबराएंगे नहीं, मज़ीद तक़वियत मिलेगी। हम जब कुरान से ताल्लुक़ जोड़ेंगे, अल्लाह से ताल्लुक़ जोड़ेंगे, हमें बताएगा कुरान, वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जू व नक्सिम मिनल अम्वाल वल अनफुसि वस्समरात व बश्शिरिस साबिरीन। कुरान खुद कहता है अलबत्ता ज़रूर भी ज़रूर हम आपको आज़माएंगे। ये हो ही नहीं सकता कि आज़माए नहीं। अब देखो, अरबी समझने वाले समझते हैं नून जो है ये ताकीदी इस्तेमाल किया गया है। इसका मतलब ये है कि ज़रूर आज़माएंगे, कभी खौफ के साथ, कभी भूख के साथ, कभी माल के अंदर कमी, कभी फलों के अंदर कमी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने आगे इसका वो इनाम भी लिख दिया, बश्शिरिस साबिरीन, जिसने इन तमाम पर आजमाइशों के अंदर सब्र का दामन, अपने सब्र के दामन को मजबूती से पकड़े रखा, तो वो बश्शिरिस साबिरीन, सब्र करने वालों के लिए खुशखबरी है। अगर हम अल्लाह तबारक व तआला की शरीयत को, हम कुरान और हदीस का दामन मजबूती से नहीं पकड़ते, फिर हालात इंसान के इर्द गिर्द इस तरह के बन जाते हैं कि इंसान बहुत सारे गलत कामों की तरफ चला जाए। जब गलत कामों की तरफ जाता है तो दुनिया के भी नुकसान कर बैठता है, आखिरत के बाज़ दफ़ा जान भी, अपनी ज़हनी तवाज़ुन भी खो बैठता है। हमारे एक जानने वाले बता रहे थे कि बुज़ुर्गों में से एक बुज़ुर्ग ने बताया है कि उनका चक्कर लगता है यूरोपियन ममालिक, जिनको हम बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता समझते हैं। तो उन्होंने बताया कि पूछा पाकिस्तान के अंदर कितने पागल खाने, उन्होंने कहा कि मैक्सिमम होंगे 2, 4, 5, 6, ज़्यादा नहीं है। वो हैरान हो गए। उन्होंने कहा कि यूरोप के अंदर किसी सिटी का नाम लिया, उस सिटी के अंदर काफ़ी सारे, बहुत ज़्यादा तादाद में, सिर्फ एक सिटी में पाकिस्तान से भी ज़्यादा पागल खाने हैं। पूरे मुल्क से एक सिटी में जो पागल खाने हैं वो ज़्यादा हैं पाकिस्तान से। तो वो बुज़ुर्ग अल्लाह वाले, उस अल्लाह ताला ने उनको सोचने समझने की सलाहियत बख्शी है। तो वो सोचने लग गए कि आखिर ये क्या नतीजा हो सकता है, क्या वजह हो सकती है। और इस नतीजे पर पहुँचे और वो नतीजा मेरे दिल को लगा, इसलिए मैंने आप तक ये बात शेयर की है और शेयर कर रहा हूँ कि उन्होंने कहा कि हमारे ऊपर हालात आते हैं, परेशानियाँ आती हैं, उलझने आती हैं, तो हम लोग बड़ी से बड़ी परेशानी आ गई, नौजवान बेटा चला गया, नौजवान भाई फौत हो जाता है, एक्सीडेंट हादसा हो जाता है, कारोबार के अंदर, बिज़नेस के अंदर फ्लॉपिंग हो जाती है, तो हम कहते हैं अल्लाह की मर्ज़ी, बस जैसे अल्लाह को मंजूर, वो मालिक है, जैसे चाहे, जैसे अल्लाह को मंजूर होगा वैसे ही होगा, इस तरह करते हैं ना। तो यूरोपियन, क्योंकि उनका दहरिया कंसेप्ट सेकुलर किस्म के लोग होते हैं, तो उनका माइंड ये होता है कि नहीं,
اب کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا تو وہ اس گاڑی کے اوپر ہاں یہ گاڑی نہیں لے کر جانی تھی، اس گاڑی کا یہ مسئلہ تھا، یہ ڈرائیو یوں نہیں کرنی تھی، بس یہ ہو گیا ہے، وہ یہ نہیں، وہ سارا ملبہ اپنے دماغ کے اوپر ڈالتے ہیں۔ فلاں ڈاکٹر سے ٹریٹمنٹ نہیں کرانی چاہیے تھی، ہم نے اس سے ٹریٹمنٹ کرائی ہے، یہ ہوا ہے، وہ ہوا ہے، اس وجہ سے طبیعت خراب ہوئی ہے، اس وجہ سے زیادہ بگڑی، اس وجہ سے ڈیتھ ہو گئی ہے، وہ سارا ملبہ اپنے اوپر۔ فلاں کاروبار بزنس کے اندر مجھے اس طرح ڈیل نہیں کرنی چاہیے تھی، مجھے یہ بندہ قابل اعتماد نہیں تھا، مجھے فلاں بندے کے ساتھ ڈیل کرنی چاہیے تھی، تو وہ سارا نزلہ جو ہے اپنے دماغ کے اوپر ڈالتے ہیں۔ تو اپنے اوپر اب انسان ہے، اس نے کیسے برداشت کرنا ہے ان تمام چیزوں کو؟ اس وجہ سے وہ سائیکو ہو جاتے ہیں، نفسیاتی ہو جاتے ہیں، دماغی توازن کھو بیٹھتے ہیں، پاگل ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو جو ایک شریعت کا وہ دیا ہے، راستہ دیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر جو نور رکھا ہے، حدیث مبارکہ کے اندر جو نور رکھا ہے، اس کی وجہ سے انسان کے اندر یقین کی فضا پیدا ہوتی ہے۔ جب یقین کامل ہوتا ہے، ایمان مضبوط ہوتا ہے، تو بندہ حالات سے نہیں گھبراتا۔ آج ہم ایک ایسا عمل لائے ہیں، اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ کہ اگر آپ کے ارد گرد کسی بھی قسم کی مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، حالات تنگ ہو چکے ہیں، کسی بھی قسم کے رشتوں کی پریشانیاں ہیں، قرضوں کی پریشانیاں ہیں، مقروض ہیں، دشمنوں کا خوف ہے، کوئی معاملات پھنسے ہوئے ہیں، کسی بھی قسم کا الغرض بڑا کام ہے، کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی ہے، کسی بھی قسم کی کوئی مصیبت ہے، تکلیف ہے، بیماری ہے جو نام لینے جانے کا نام نہیں لے رہی، کسی بھی قسم کی بیماری ہے، میں بار بار یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، ان کے لیے یہ عمل بہت پاورفل، بہت طاقت والا عمل ہے۔ وہ یہ ہے کہ قرآن مجید کی آیات مبین، وہ آیات مبین وہ جن کے اندر مبین کا یعنی لفظ مبین آتا ہے، یہ غالباً 106 کے لگ بھگ یہ آیات ہیں قرآن مجید کی، وہ ان آیات کا ختم کریں۔ ہم اس کی ایک مستقل پوری ایک تحریر بنا کر اس کا لنک، پوری تحریر جو ہے ہم ڈسکرپشن کے اندر لکھ دیں گے، تو وہ آیات مبین کا ختم کریں، آیات مبین کا گھر کے اندر سارے پڑھیں، یعنی روزانہ کی بنیاد پر 106 آیات ہیں، یہ پڑھ لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ 21 دن کے اندر بڑی سے بڑی حالات کی پریشانی، الجھن، مشکلات، مصیبت، درد، پریشانی کچھ بھی ہیں، تمام دکھ دردوں کو، پریشانی الجھنوں کو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ختم فرما دیں گے، آپ کی زندگی کے اندر انقلاب آ جائے گا۔ وہ آیات کون سی ہیں؟ بڑی ارکریزی کے ساتھ ہم نے جمع کی ہوئی ہیں، وہ ڈسکرپشن کے اندر وہ آیات موجود ہیں، آپ وہ کیونکہ یہاں اکٹھی آیات 106 آیات یہاں لکھنا اتنا مشکل تھا، اس لیے اس کی تحریر بنا کر ہم نے ڈسکرپشن کے اندر لگا دی ہے، وہاں ڈسکرپشن کے اندر جا کر ان آیات کا مطالعہ کریں اور ان کو آپ اپنے پاس جمع بھی کر سکتے ہیں، اس کو پڑھیں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ کو خاص قسم کا نور ملے گا، اور جس کی وجہ سے تمام مشکلات دور ہو جائیں گی۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔